बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। फ़िरऔन की मकबूल तरीन दुआ क्या है? साहब रूहुल मानी ने लिखा है कि फ़िरऔन के पास कुछ लोग आए और कहा कि बारिशें नहीं हो रही हैं और दरिया नील भी बंद है, आप जारी करा दीजिए, इसलिए कि आपको हमने माबूद बनाया है। उसने कहा, अच्छी बात है, दरिया कल जारी हो जाएगा। रात के वक्त उठा, ताज शाही पहना और दरिया नील पर जा पहुंचा। दरिया खुश्क था, ताज जमीन पर रखा और मट्टी ली, सर पर डाली। देखिए, सुनने के लायक बात है। उसने कहा, ए अहकमुल हाकिमीन, ए रब्बुल आलमीन, मैं जानता हूं कि आप ही मालिक हैं, आप ही हमारे खालिक हैं, आप ही हमारे माबूद हैं, आप ही सब कुछ हैं। मैंने एक दावा किया और वो भी गलत है। आज तक आपने उस दावे को निभाया और जाहिर के एतबार से मुझे वैसा ही रखा। मैं आपसे दुआ करता हूँ कि आज भी मेरी बात रह जाए। खूब गिड़गिड़ा कर दुआ की। देखिए, हमारा रब तो ऐसे नाफरमान खुदाई का दावा करने वालों की भी सुनता है। हजरत हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ऐसे वक्त में भी हक ताला उस दुश्मन की बात को सुन रहे हैं। अगर मोमिन गिड़गिड़ाकर यकीन के साथ हाथ उठाकर मांगेगा तो क्या हक ताला महरूम फरमा देंगे? बहरहाल फिरौन ने रोकर गिड़गिड़ाकर आजिजी और इनकसारी के साथ दुआ मांगी। दुआ का मांगना था कि दरियाए नील से पानी आना शुरू हुआ। सरसराहट की आवाज महसूस हुई। फौरन ताज लिया और चिल्ला चिल्लाकर कौम को कहने लगा, जाओ, मैंने दरियाए नील जारी कर दिया है। जिब्राइल अमीन जिंदगी में एक मर्तबा फिरौन के पास इंसानी शक्ल में पहुंचे और कहा, एक सवाल का जवाब लेने आया हूं। मुफ्ती तो था नहीं, वो तो मुफ्त खोर था। 400 साल तक उसके सर में दर्द नहीं हुआ। तो खैर, फिरौन के पास जिब्रील अमीन पहुंचे और कहा, फतवा है वो ये कि एक मालिक बादशाह ने अपने गुलाम को पाला पोसा हो, बड़ा किया हो, खूब नेमतें दी हूं। अब गुलाम मालिक के आगे सीना ठोक कर आता है और उसकी मालिकाना शान में दखल देता है, तो ऐसे मुजरिम की क्या सजा है? तो फिरौन ने अपने नाम के साथ लिखा। उसकी कुनियत अबू अल अब्बास थी। उसने लिखा कि मेरा फतवा यह है कि ऐसा शख्स मुस्तहिक है कि उसे दरिया में डबो दिया जाए। बाद अरबाब तफसीर लिखते हैं कि जब फिरौन गर्क हो रहा था तो जिब्राइल अमीन ने वही फतवा निकाल कर दिखाया कि देखो बड़े मियाँ, ये है आपका फतवा। ये गुनाह रूह की गंदगी और खराबी में रूह का मैल कुचैल है। शैतान और नफ्स के वरगलाने से आदमी से गुनाह सरजद हो जाते हैं। लिहाजा हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि हम तौबा के गुस्ल के जरिया रूह की गंदगी और खराबी को दूर कर दें। जब शैतान आपको बिछाड़ने की कोशिश करता है तो आप भी बराबर कोशिश करते रहिए। आप भी उसकी खबर लीजिए, बिल्कुल एंटी ऑफ इबलीस न बन जाइए। उधर आपसे गुनाह सरजद हुआ, बस आप जाइए और 2 रकात सलात तौबा पढ़िए और उसके बाद खूब गिड़गिड़ाकर दुआ कीजिए। लेकिन हकूक़ुल इबाद का ख्याल रखिए, नहीं तो किसी के 1,00,000 2,00,000 हजम कर लिए और 2 रकात पढ़ ली, मामला निमट गया। ऐसा नहीं है, वहां अदा करने पड़ेंगे, वरना ताजर हजरात बड़े चालाक होते हैं। ये नफ्स बहुत मकार और चालाक है, उसकी भी मुकम्मल तरीका से काबू में रखने की कोशिश कीजिए। मसलन सड़क पर निकले, बदनिगाही हो गई, उसको सजा दो, 20 रकात नफिल पढ़ो या कहो कि हम चाय नहीं देंगे। देखो नफ्स काबू में आता है या नहीं। तो हमें आज ये तय करना है कि हम तौबा व इस्तगफार को लाजमी पकड़ेंगे। खुदा की कसम, अगर तौबा व इस्तगफार से सारी जिंदगी की मुश्किलात हल होते हुए नजर ना आए तो फिर ये कहना कि ये कुरानी नुस्खा है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सारे अंबिया कराम का ऐलान है कि इस्तगफार से मुश्किलात दूर हो जाती हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तो अल्फाज कुरान में हैं, अगर तुम इस्तगफार करते रहे अपने परवरदिगार से तो वो गफूरुर रहीम है, तुम पर कसरत से बारिश बरसाएगा।
حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ استغفار سے جہاں بارش ہوگی وہیں کل پرسکون کی بارش بھی ہوگی۔ آپ تجربہ کر لیجئے کہ خدا کے آگے گڑ گڑانے اور استغفار کرنے کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ دل کو سکون ملتا ہے۔ کاش کہ ہم لوگ خدا کے آگے ہاتھ پھیلانے کے لیے عادی بن جائیں۔ امت نے مانگنا چھوڑ دیا ہے۔ ایک بچہ کو جب یہ اعتماد ہے کہ ہمارا سپر پاور ماں ہے، کچھ ہو تو ماں باپ، ہمارا بھی بس یہی اعتماد ہے کہ ہمارے اللہ تعالیٰ ہیں، جب کچھ ہوگا خدا سے کہہ کر منوا لیں گے۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم قصوروار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم مجرم ہیں، ہماری ساری زندگی خواہشات کی اتباع میں گزر گئی۔ اے خداوند قدوس، ہم دنیا کو سامنے رکھ کر اس سے متاثر ہوئے اور اسی کے یقین میں جذب ہو گئے اور اسی کے طالب بن گئے اور اس کے اندر اپنی ساری صلاحیتوں کو ہم نے ضائع کر دیا۔ اے خدا ہماری محنت کے بگڑ جانے کے اس جرم عظیم کو معاف فرما، جس جرم عظیم سے ہزاروں خرابیاں ہم میں پیدا ہو گئیں اور ہزاروں ہمارے اندر کی دولتیں لوٹیں۔ اے خدا اس محنت کا بدلہ یہ ہمارا جرم عظیم ہے، ساری امت کے اس جرم عظیم کو معاف فرما۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس محنت پر ڈال کر گئے اس محنت کو چھوڑ کر ان محنتوں میں الجھ گئے جن محنتوں سے نکال کر وہ گئے تھے۔ اے خدا اس محنت کا بدلہ یہ ہمارا سب سے بڑا جرم ہے، اس کی خصوصیت کے ساتھ معاف فرما، اور اس محنت کو چھوڑ دینے کی بنا پر جتنے جرائم میں ہم مبتلا ہوئے ایک ایک جرم کو اپنے کرم سے معاف فرما، اور ایک ایک عصیان کو معاف فرما، ایک ایک گناہ کو معاف فرما۔ اے اللہ ہر لائن میں ہم عصیان کے سمندر میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اے اللہ نکلنے کی ہمارے لیے کوئی صورت نہیں، ڈوبا ہوا خود کہاں نکل سکتا ہے، جو ڈوبا نہیں وہی نکال سکتا ہے۔ اے خدا ہم سب ڈوبنے ہوئے ہیں اور تو ہی نکالنے والا ہے۔ اے اللہ عصیان کے دریاؤں سے ہم کو نکال لے، اپنے فضل سے نکال دے، اپنے کرم سے نکال دے۔ اے کریم نافرمانیوں کے دریا میں سے اپنے کرم سے نکال دے۔ اے اللہ اپنی رحمت کی رسی ڈال اور ہمیں کھینچ لے اور ہمیں عصیان کے دریاؤں سے نکال دے اور ہمیں طاعت کی سڑکوں پر ڈال دے۔ اے اللہ ہمیں قربانیوں کی پہاڑیوں کی چوٹوں پر پہنچا دے۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ اے ہمارے مقروضوں کی قرضوں کی ادائیگی فرما، ہمارے محتاجوں کی حاجتوں کو پورا فرما، ہمارے بیماریوں کو تندرستی عطا فرما، جو آنکھ کے بیمار ہیں ان کی آنکھ کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ جو معدے کے بیمار ہیں ان کو معدے کی شفا عطا فرما، اور بقیہ جتنے آدمیوں نے ہم سے دعا کے لیے کہا یا آج تک اس سے پہلے ہم سے دعاؤں کا کہا یا آئندہ ہم سے وہ دعا کے لیے کہیں، اے اللہ سب کی حاجتوں کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو ختم فرما۔ اے اللہ سارے ہی انسانوں کے لیے اور سارے ہی مسلمانوں کو انتہائی باعث خیر و برکت، باعث رشد و ہدایت، باعث لطف و رفعت اور باعث فلاح و فیوز اپنے لطف و کرم سے فرما۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، ان نکلنے والوں کو اپنے کرم سے قبول فرما۔